seal and risen, मोहर और जी उठा। मत्ती की इंजील 27वां बाब उसकी 65 और 66वीं आयत। पिलातुस ने उनसे कहा, तुम्हारे पास पहरे वाले हैं, जाओ जहां तक तुमसे हो सके उसकी निगहबानी करो। बस वो पहरे वालों को साथ लेकर गए और पत्थर पर मोहर करके कब्र की निगहबानी की। मुकाशवा 5वां बाब दूसरी आयत। फिर मैंने एक जोरावर फरिश्ता को बुलंद आवाज से यह मुनादी करते देखा कि कौन इस किताब को खोलने और इसकी मोहरें तोड़ने के लायक है। और एक रेफरेंस होशिया की किताब 13वां बाब 12वीं आयत। अफराइम की बदकिरदारी बांध रखी गई और उसके गुनाह जखीरा में जमा किए गए। वो गोया दर्द-ए-ज़ेब में मुब्तला होगा। वो बेदानिश फर्जंद है। अब मुनासिब है कि विलादतगाह में देर ना करे। मैं उनको पताल के काबू से निजात दूंगा, मैं उनको मौत से छुड़ाऊंगा। ऐ मौत तेरी वबा कहां है, ऐ पाताल तेरी हलाकत कहां है। और लास्ट एक रेफरेंस इब्रानियों 10वां बाब 11वीं 12वीं आयत। और हर एक काहिन तो खड़ा होकर हर रोज इबादत करता है और एक ही तरह की कुर्बानियां बार बार गुजरानता है जो हरगिज गुनाहों को दूर नहीं कर सकती। लेकिन ये शख्स हमेशा के लिए गुनाहों के वास्ते एक ही कुर्बानी गुजरान का खुदा की दहनी तरफ जा बैठा। आमीन। और अगली आयत 13वीं आयत। और सब ये पढ़िए। और उसी वक्त से मुंतजिर है कि उसके दुश्मन उसके पांव तले की चौकी बने। होली स्पिरिट को वेलकम कीजिए। जब मसलूब कर दिया जाता है और क्राइस्ट की इस डेड बॉडी को फिर जब कब्र में रखा जाता है तो लिखा है बाइबल मुकद्दस में, मरियम मगदलिनी और दूसरी मरियम बहनें सुबह सवेरे अर्ली मॉर्निंग खुशबुजात लेकर ये जाती हैं और वहां पर जब पहुंचती हैं तो कब्र से पत्थर बोलिए लुढ़का हुआ पाते हैं और वह हैरान हो जाती हैं। मगर वहां पर फरिश्ते थे और फरिश्ता ने क्या मरियम से कहा, जिंदा को मुर्दों में क्यों ढूंढती हो। वो अपने कहने के मुताबिक जी उठा है। ही इज रिजन। वो जी उठा है। आमीन। और ये खुशी शादमानी जो मेरे आपके अंदर पाई जाती है ये इसी तरह रोज बरोज बढ़ती चली जाए। जिस तरह आज कितने शादमान हैं, कितने खुश हैं। आमीन। जब आप आज भी यरूशलेम में क्राइस्ट की कब्र को जाकर देखें और आप उसके अंदर जाएं तो वहां पर बड़ा बड़ा लिखा होगा, ही इज नॉट हियर। वो यहां नहीं है। आमीन। वो यहां बोलिए नहीं है, खाली है उसकी कब्र। यहूदियों ने रोमियों ने मिलकर यीशु मसीह की कब्र की निगरानी करने के लिए कहा। और यशायाह की किताब 53 बाब में एक आयत है क्राइस्ट की कब्र के बारे में। लिखा है उसकी कब्र शरीरों के दरमियान ठहराई गई। यानी क्रॉस के ऊपर जो डाकू मसलूब हुए खताकार, उनको वहां ही कूड़ा करकट के ऊपर फेंक देना था। तो शरीरों के दरमियान ठहराई गई ये कब्र। प्रोफेसी है। मगर उसका बी पार्ट आगे लिखा है, मगर वो दौलतमंदों के साथ मुआ। तो कब्र तो उसकी उस कलवरी के कूड़े करकट के ऊपर जहां गंदगी थी, लाशें बिखरी रहती थी, वहां पर फेंकी जानी थी।
मगर खुदा ने यूसुफ अरिमतिया को तैयार कर रखा था, दौलतमंद था, पहले लिखा वो दौलतमंदों के साथ मुआ। उसने अपनी एक नई कब्र अभी बनाई थी और मसीह का शागिर्द भी था, पिलातूस के महल में जॉब भी करता था, उसका मशीर था, और उसने पिलातूस से लाश मांगी, उसे जल्द मिल गई और उसने उसको कतानी कपड़े में लपेट कर अपनी कब्र में रख दिया। आमीन। निकोदेमस ने भी इतर मला, क्राइस्ट की डेथ से पहले भी इतर मला गया। खुशबू इतर उन बादशाहों को मला जाता था जो रास्तबाज होते थे, नेक होते थे, दाऊद जैसे, सुलेमान जैसे। मगर क्राइस्ट की जो डेथ हो रही है, ये तो जो लिखा है, जो लकड़ी पे लटकाया जाता है, लानती मौत। उसने कोई खता नहीं की, हमारी लानते, हमारी खताएं उसके ऊपर डाल देगी। वो मसलूब होने के लिए उसको ले गए। रोमियों के नजदीक वो खताकार है, यहूदियों के नजदीक वो कुफ्र बोलने वाला है, सब्बत तोड़ने वाला है, अपने आप को बेटा कहता है। तो अब आप बताइए कि हालांकि खुद ही उन्होंने लिख भी दिया है यहूदियों का बादशाह, मगर उस पर इतर नहीं मलेंगे, क्योंकि इतर एक नेक बादशाह के ऊपर मला जाता है। और ये तो बादशाहों का बादशाह है ही नेक, है ही रासवाद। इसलिए मरने से पहले मरियम मार्था के घर में मसीह पे पहले इतर मल दिया गया। यहूदा ने जब मना किया तो मसीह ने यही कहा, इसने मेरे दफन की तैयारी की है, मेरे ऊपर मला पहले ही। तो भी निकोदेमस ने भी फ्यूनरल के ऊपर मला, मगर जो शागिर्द थे और शागिर्द बहनें थी, उनको पता था हमारा बादशाह, तो वो सब्बत की वजह से जल्द नहीं उसके ऊपर इतर मल सकी। लिहाजा वो तड़के गई ताकि कब्र पे जाके वो अपने हाथों से इतर मले मसीह के ऊपर। ये वो कब्र पे देखने नहीं गई, जैसे दुनिया जाती है ना, कोई मर जाता है तो अगले दिन कब्र पे चले जाते हैं। वो कहते हैं जी मरियम वगैरह भी तो गई थी, वो इतर मलने गई थी, वो साबित करने गई वो बादशाह सादिक बादशाह, रासबाज बादशाह। तो आगे उस कब्र के ऊपर तो पहले तो उन्होंने मोहर लगा के बंद कर दिया था। तो ये रास्ते में जा रही थी, मगर वहां 3 दिन से रोमियों के गार्ड जो थे, सोल्जर थे, उनका पहरा था। यहूदियों ने पिलातूस से मिलकर यह कहा कि इसने कहा है कि वो जी उठेगा, तो अगर वो उसकी लाश को ले गए और ये फैला दिया कि ये जी उठा है, ये तो पहले से बढ़कर लोग उसके पीछे आ जाएंगे। तो फिर पिलातूस ने कहा कि जाओ, तुम्हारे पास गार्ड हैं, सोल्जर हैं, जितने निगाहबानी करो। तो 3 दिन तक ये हैकल के सोल्जर थे, गार्ड थे, जो हैकल की निगहबानी करते थे। ये तकरीबन 50 एवरेज होती थी, इससे ज्यादा होते थे। तो यहूदियों ने, इन तमाम काहिनों ने अपने गार्ड कब्र पे लगा दिए, और वैसे भी 4-5 हजार गार्ड उनके पास होते थे, रोमन्स के पास। और पत्थर जो 2000 पाउंड का होता था, ज्यादा से ज्यादा 4000 पाउंड का भी होता था। तो उसके ऊपर सील कर दी, मोहर कर दी कि कोई क्राइस्ट का शागिर्द नहीं आएगा, कोई टच भी नहीं करेगा कब्र को। पर औरतें इतर लेके जा रही हैं कि हम इतर मलेंगे। आप देखिए, 3 दिन से पहरा था, 4-4 घंटे के बाद पहरा बदल रहा था। इतनी निगरानी की, मोहर कर दी, सील कर दी। और रोमन लॉ के मुताबिक सील कर दी जाए, और आज भी दुनिया के अंदर जहां सील कर दी जाती हैं, शॉप्स, प्लाजे या बिजनेस सील कर दिए जाते हैं, कोई खोल नहीं सकता, सजा उसकी है। तो रोमन अथॉरिटी, उन्होंने सील लगा दी। कभी किसी की कब्र के ऊपर सील नहीं हुई। इतना डर
رومن اس کی منسٹری کے اندر بھی ڈرتے رہے. جب وہ صلیب پر تھا تو بھی بے شک اگر وہ لعن طلب کر رہے تھے تو بھی ڈرتے رہے, اور جب مر گیا دفن ہوا تو بھی مہر کر دی کہ یہ نکل نہیں سکتا. رومن مہر سے کوئی لاش لے کے نہیں جا سکتے, پر خدا کا بیٹا اس کو کوئی روک سکتا ہے؟ لکھا اسے جان دینے کا بھی اختیار ہے, اور جان بولیے لینے کا یعنی واپس لینے کا بھی اختیار ہے. وہ تو خدا ہے, ڈیٹی ہے, سن آف گاڈ ہے, تو بھی اس نے جب جسم کے اندر ہے تو ہولی اسپرٹ سے معمور ہوا. تو ایک انسان جو ہماری نمائندگی کر رہا ہے خدا کا بیٹا, اس کو ہولی اسپرٹ نے مردوں میں سے زندہ کیا, حالانکہ خود بھی اس کو جان واپس لینے کا اختیار ہے. خالی کر دیا. قبر کے اندر ہولی اسپرٹ, روم 8ویں باب میں لکھا ہے کہ روح القدس نے یسوع مسیح کو مردوں میں سے جلایا. تو مہر کیا کر سکتی ہے؟ مہر اور وہ 2000 پاؤنڈ کا جو پتھر تھا وہ ہٹ گیا. لکھا ایک بڑا پنچال آیا اور اتنی دیر میں وہ عورتیں پہنچ چکی. وہ نہیں گھبرائیں, نہیں ڈری, نہ ڈارکنیس سے کہ تاریکی ہے, اور نہ ہی ان رومی سولجر سے سبت کا احترام کر رہی ہیں. مگر اگلے دن وہ ارلی مارننگ چلی. مریم مگدلینی جس کے اندر سے 7 بدروہیں نکالی گئی, بدکار عورت تھی, مگر جب یسوع کو قبول کر لیا تو پھر اس کے پیچھے گئی. یہ پہلی عورت ہے, بہن ہے, جس کو یسوع مسیح نے کہا جا کر بھائیوں کو بتا, یعنی پہلی ایونجلسٹ. میں آپ بھی دنیا کے بدکار لوگ یسوع نے اپنے خون سے ہمیں پاک کیا, کیونکہ آدم کی سنفل نیچر کا گناہ میری آپ کی شرست کے اندر تھا. یسوع مسیح نے وہ اٹھایا تو وہ مہر توڑی گئی روح القدس کے زور سے, قدرت سے, اور فرشتہ لکھا پتھر کے اوپر بیٹھ گیا, یعنی وکٹری کا نشان, یعنی پلاطس کہاں ہے تیری مہر, کہاں ہے تمہاری اتھارٹی. اور وہاں پر جو بائبل میں لکھا ہے فرشتہ ہے تو 2 فرشتے تھے, پر ایک فرشتے کے حوالہ سے بتایا گیا. جب اندر پترس لوگ گئے ہیں دیکھنے کے لیے تو ایک فرشتہ سر کی ہیڈ کی طرف اور ایک جو تھا پینتانے تھا, تو 2 اینجل تھے. کرائسٹ کی ریزریکشن کے اوپر اس اینجل کی صورت کا ذکر ہے. ہمیں کروبیوں کا پتا ہے, سرافین کا پتا ہے, فرشتوں کا پتا ہے, پر یہ فرشتہ لکھا ہے اس کی صورت بجلی کی سی تھی, ایسے لائٹس نکلتی تھی. جتنی بڑی ہستی نے زندہ ہونا ہے, فرشتہ بھی جو ہے تھنڈر کرنے والا, بجلیاں اس کے چہرے کے اوپر سے نکلتی تھی, اس کی صورت ہی بجلی تھی. آپ دیکھیے, اور پہرا دار فینٹ ہو گئے, کام گئے, ڈر گئے. تو یہ کسی کونے میں واقعہ نہیں ہوا. پالوس نے اگرپا بادشاہ سے یہ کہا, اے اگرپا بادشاہ تو نبیوں کا یقین کرتا ہے, یسوع مسیح مر گیا, مردوں میں سے جی اٹھا, یہ واقعہ کسی کونے میں نہیں ہوا, مردوں میں سے وہ جی اٹھا ہے. ان ہستیوں نے جا کر گڈ نیوز پریچ کی, اور مریم مگدلینی کو یہ اعزاز ملا. جب وہ مسیح کو روکنا چاہتی تھی تو مسیح نے کہا مجھے مت چھو, تو صحیح ترجمہ ہے مجھے مت روک, ابھی مجھے باپ کے پاس جانا ہے, روبرو اس موسٹ ہولی پلیس میں, اس پاک ترین مقام میں جو اصلی ہے, وہاں جانا ہے باپ کے پاس. تو صلیب کے اوپر اپنی روح اس نے ہینڈ اوور کی خدا کے. تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ خدا کے ہاتھ میں دے دی, خدا کے اختیار میں دینے کا مطلب ہے کہ وہ پیراڈائز میں فردوس کے ایریا میں گیا, وہاں پر روحیں جاتی تھی, اور کرائسٹ وہاں گیا, اور وہاں جا کر ان میں منادی کی روحوں میں
جو فردوس کے اندر بھی تھی اور عذاب یعنی ہیل کے اندر تھی، ساری روحوں میں منادی روح میں جا کے وہ کر رہا ہے، اور بدن قبر کے اندر ہے، 3 دن 3 رات قبر میں، پر روح کہاں؟ وہ عالم ارواح میں، کہاں منادی کر رہی ہے، فردوس میں بھی اور عذاب میں بھی۔ جب آپ پطرس کے خط میں پڑھیں تو لکھا ہے کہ وہاں مردوں کو بھی خوشخبری دی گئی، مردوں کو بھی، پہلا پطرس 4 باب، تاکہ آگے سنیے مکاشفہ ان کی ججمنٹ، ان کو سزا جو بدن نے گناہ کیے وہ سزا ان کو ملے گی، پر اگر وہ قبول کر دیتے ہیں تو صرف روح بچے گی اور وہ روح خدا کے طور پر زندہ رہے گی۔ لہذا جتنے لوگوں نے عالم ارواح میں کرائسٹ کی منادی کو قبول کیا، اس کی کروسیفکشن کو، وہ روح میں آزاد کیے گئے، پر فردوس کے لوگ روح بدن جان میں، یعنی جب بدن کے اندر جب کرائسٹ آئے گا تب، یعنی ان کی مخلصی، ان کی روحوں کو بھی لے کر عالم بالا پر وہ چلا گیا۔ تو یہ روح میں گیا ہے، اس لیے ہمیں بھی اپنی روحوں کو اس کے ہاتھ میں ہمیشہ سونپنا ہے، اور ہم نے سونپ رکھا ہے۔ مگر بلڈ جو تھا یہ پاک تھا، اس سے کفارہ دیا گیا ہے، کرائسٹ کا بلڈ پاک، اس سے کفارہ اٹونمنٹ دیا گیا۔ عالم بالا کے عہد کے صندوق کے اوپر اس نے اپنا خون ہائی پریسٹ کے طور پر، اور جو ازل سے ذبح کے ہوا بڑا، وہ اپنا خون لے کر گیا، روح میں اس نے منادی کی، مگر اس کا بدن قبر کے اندر۔ پالوس لوگوں نے اس اصول کو، روح بدن جان جو کرائسٹ کا تھا، کہ کرائسٹ کی روح راست باز ہے، اس کا بدن، اس میں سن اٹھایا گیا ہے، اس میں اس نے ایک اڈلٹر کی ججمنٹ کی، اسی اصول سے کہ اس نے ایک راست باز بندہ تھا، توبہ کی ہوئی تھی، پر اس نے بدکاری کر لی، کلیسیا ناراض ہوئی، پالوس کو خط لکھ دیا، پالوس نے اس کا بدن، صرف بدن، جس طرح عذاب کے اندر ہوا، جس طرح مسیح نے بدن میں گناہ اٹھایا، اسی طرح پالوس نے بدن شیطان کے حوالہ کیا، مگر ساتھ لکھا کہ اس کی روح مسیح کے آنے پر نجات پا جائے، روح کو الگ جو ہے ہولی اسپرٹ کے ہاتھ میں دے دیا، بدن کو شیطان کے ہاتھ میں دے دیا، بعد میں اس نے توبہ کر لی۔ تو ایک خادم کو، ایک ایماندار کو اپنی روح بدن تینوں کو محفوظ رکھنا ہے، اور اگر کوئی نجات پانے کے بعد بدن میں گناہ کرے گا تو حنانیہ سفیرہ کی طرح مارا بھی جا سکتا۔ تو کرائسٹ کا جو یہ روح کے اندر منادی کرنا، روح سونپنا، پطرس نے کہا کہ ہم بھی اپنی روحوں کو، پطرس نے اپنے خط کے اندر، عالم ارواح کے اندر کرائسٹ کی منسٹری کو جو اسپرٹ میں، روح میں ہوئی، اس کے اوپر میرا آپ کا فوکس ہونا چاہیے۔ اور بدن بولیے کہاں؟ قبر کے اندر پہرا دیا جا رہا ہے۔ پر زبور 16 میں کیا لکھا کہ اس کے مقدس کو سڑنے کی نوبت، یعنی ہولی ون، خدا کے قدوس کے بدن کو سڑنے کی نوبت نہیں پہنچی، نہیں آئی، لکھا میرا بدن بھی امن و امان میں رہے گا۔ ہیرودیس مرنے پہ کیڑے پڑ گئے، پر یسوع مسیح کا بدن بھی امن و امان میں رہا۔ وہ ہستی حالانکہ گناہ اٹھایا، اس کا مکاشفہ تھوڑی دیر بعد میں اور ڈیٹیل سے آپ کے سامنے رکھوں گا۔ تو لکھا کہ میں اپنے خدا کو اپنے دائیں ہاتھ دیکھتا ہوں، میرا بدن بھی امن و امان میں رہے گا، اور اس نے اپنے مقدس کے سڑنے کی نوبت نہ پہنچنے دی۔ تو بدن سڑا نہیں، اور جب مہر توڑی گئی تو آپ دیکھیے کہ کرائسٹ جو عالم ارواح میں چلا گیا ہے، اور اس کا بدن جب وہ زندہ ہوا ہے، کیا فاصلے اس کے سامنے ہیں؟ عمارت ہو، کوئی چیز ہو، فاصلے ہو، ایک ہی وقت میں وہ ہر جگہ پر موجود ہو جاتا ہے۔ اور جب 3 دن رات کے بعد زندہ ہوا، کیونکہ لکھا پہلا کرنتھیوں 15 باب کے اندر کہ مسیح کتاب مقدس کے مطابق ہوا، کتاب مقدس کے مطابق دفن ہوا،
کتاب مقدس کے مطابق مردوں میں سے جی اٹھا، یعنی کتاب مقدس کے مطابق 3 دن رات وہ دفن ہوا، اور زندہ جب ہوا تو جو یہودی کفن پہنایا جاتا تھا، ہماری طرح یا نہیں، جو ہمارے برے صغیر کے اندر 3 بند باندھے جاتے ہیں، پاؤں کے اوپر، کمر کے اوپر اور اوپر 3 بند، اور جب کوئی گریو میں رکھ دیتے ہیں پھر کہتے ہیں کہ یہ بند کھول دیں، پتہ نہیں کیا کہاں سے ایجوکیشن لیتے ہیں، وہاں کھول دیں، کیا اس نے غیر مذہب کی طرح اٹھ کے بیٹھنا ہے؟ یہ کانسیپٹ آ رہا ہوتا ہے کہ کھول دو اس کے، سمجھے؟ چاہے امریکن کی طرح وہ سوٹ کے اندر، بلیک سوٹ کے اندر دفنایا جائے، ٹائی لگائی ہو، یا مسیح کی طرح اس کو ایک کتانی کپڑے میں لپیٹا جائے، تو جو ہوتا ہے کلچر، تو ہمارے یہاں کلچر 3 کا، پر وہاں پر وہ باندھتے چلے جاتے تھے، یعنی 14-15 ایسے گرا کرتے چلے جاتے تھے سر تک، اور اس کی باڈی پہ رومال پہلے باندھا جاتا۔ جب یسوع مسیح زندہ ہوا تو کفن اندر تھا، لازر کی طرح یہ نہیں کہ کفن کے ساتھ بعد آیا اور کرائسٹ نے کہا اس کو کھول کر جانے دو، کرائسٹ کفن میں سے نکلا باہر، اور آپ دیکھیے کفن میں سے نکلا، پر جو رومال بندھا تھا سر کے، پھر اس نے سر سے اتار کر وہ بھی الگ۔ یہ ہے ریزریکشن۔ تو رومیوں کی مہر کیا کرے گی، سیل کیا کرے گی؟ وہ مارتے ہوں، پتھر ہوں، جتنا مرضی بنکر ہو، کپڑے ہو، کفن ہو، وہ قدرت والا ہے، اور ہولی اسپرٹ اس کے ساتھ ہے، خدا باپ اس کے ساتھ ہے، اس لیے لکھا ہے وہ روح القدس کی قدرت سے مردوں میں سے جی۔ رومی مہر اس کو روک نہیں سکتی، مردوں میں سے وہ زندہ ہوا۔ مکاشفہ میں سے پڑھا، جس نے قبر کی سیل کو توڑا اب وہ 7 سیل بھی توڑے گا، وہی توڑ سکتا۔ یوحنا رسول وہ دیکھتا ہے کہ جاندار، کہتے کہ کوئی ہے جو آسمان میں، زمین میں یا پانی میں، نیچے کہیں کوئی اس مہر کو کھولے، کتاب کی مہر کو، تو لکھا کوئی نہیں ملا۔ تو یوحنا رسول رونے لگا۔ ایک بزرگ نے کہا مت رو، ایک ہے داؤد کی اصل نسل، یہودا کا وہ ببر، خدا کا بیٹا مسیح، ذبح کیا ہوا برا، وہ مردوں میں سے جی اٹھا، جس نے اس مہر کو توڑا ہے، وہ اس مہروں کو توڑنے کے، کھولنے کے لائق، جس پہ 7 سیلز لکھا کوئی نہ ملا۔ اتنا قدرت والا ہے، اتنا بولیے قدرت والا ہے۔ تو لکھا ہے اس نے اپنا ہاتھ بڑھایا اور تخت پر جو بیٹھا تھا اس سے وہ کتاب جو سیل والی تھی لے لی، اور پھر باری باری سیلز کو توڑا۔ صرف یسوع مسیح خدا کا بیٹا، جب آپ 5واں باب پڑھیں ایک ایک بات کو، تو لکھا ہے کہ وہی حمد کے لائق ہے، حکمت کے لائق ہے، اپنا خون بہا کر امتوں، قبیلوں کو خرید لیا اپنے واسطے۔ تو معنی کیا ہے؟ جس کا بلڈ پاک ہے، جس نے گناہ نہیں کیا، جو دوسروں کے گناہ معاف کر سکتا ہے، وہی گناہ، بیماری اور تمام دشمن قوتوں پہ غالب آ سکتا ہے، وہی ججمنٹ کر سکتا ہے، وہی مورے کھول سکتا ہے، تاکہ اس بڑے دشمن اینٹی کرائسٹ کے دور میں وہ مورے کھولی جائے اور تمام دشمنوں کو ہلاک کیا جائے، ہلاک کیا جائے۔ موت کو بھی الگ کیا، دور کیا، گناہ کو بھی دور کیا۔ حوالہ میں نے پڑھا پہلا کرنتھیوں 15 باب میں سے کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھا، پلوٹا۔ تو کرائسٹ کا بلڈ جو ہے یہ پریشس بلڈ ہے، ازل سے ذبح کیا ہوا برا۔ ابلیس غور سے سنیے، کرائسٹ کے بلڈ سے اور یسوع نام سے ڈرتا ہے۔ مکاشفہ 12 باب میں لکھا پس ہم برا کے خون
اس کے خون اور اپنے کلام کی گواہی کے باعث ابلیس کے اوپر غالب آتے ہیں. تو بلڈ کا پتہ ہے کیا ہے؟ خون میں جان ہے، اور خون جان رکھنے کے سبب سے کفارہ دیتا ہے. جب میں کہتا ہوں میرے اوپر خون ہے اس کا، تو اس کا مطلب کیا ہے؟ بہنا میرا خون تھا، مرنا میں نے تھا، یسوع کا خون بہا. تو جب میں کہتا ہوں اس کا خون میرے اوپر ہے، تو اس کا مطلب ہے میرا خون بہ گیا، میری عدالت ہو گئی، کیونکہ یسوع کے خون کے اندر میں آ گیا ہوں. میرا قتل ہو گیا، میں مصلوب مسیح میں ہو گیا. تو جب کہتا ہوں یسوع تیرا خون مجھ پر، یعنی میرا قتل، مجھے پھانسی مل گئی ہے. یسوع مسیح کو ہینگ کیا تو مجھے کر دیا گیا. پالوس کہتا ہے میں مسیح کے ساتھ مصلوب ہوا، اب میں نہ رہا، بولیے، بلکہ مسیح مجھ میں. تو مجھے تو آپ کو سزا مل گئی ہوئی ہے. اتنا یہ پریشس بلڈ ہے، اتنا پاک خون، اس کی وجہ سے وہ مورے کھولنے کے لائق ہے. وہ کھول سکتا اور کوئی نہیں، جس سے قربانی دی ہے، جس کے خون میں قدرت ہے. اس لیے اس کے بلڈ میں چھپے رہیں گے تو ابلیس سے بچے رہیں گے، گناہ سے بچے رہیں گے. اگر بلڈ کا نہیں پتا، بعض کہتے ہیں جی گھر پہ خون آ جاؤ. بھائی گھر پہ اب نہیں، وہ فسا کے برے کا تھا. اب میرے آپ کے اوپر جو توبہ کرتا ہے، جو قربانی کو قبول کرتا ہے، وہ بلڈ میں آ جاتا ہے، بلڈ کورنگ میں آ جاتا ہے، ڈھانپا جاتا ہے. کورنگ کے اندر کفار ٹو کور، وہ کفارے میں آ جاتا ہے. اس کی خطائیں ڈھانپی جاتی ہیں، معاف کر دیتا ہے، پاک کر دیتا ہے. اس لیے اس دنیا کے ظلم، بیماریوں، شیطان سے ہم بچے رہتے ہیں. تو پھر آپ بتائیے کس قدر ورشپ ہونی چاہیے، کس قدر اس کے بلڈ کا شکر کرنا چاہیے. ہر روز بلڈ کورنگ میں رہیے. خداوند تیرا شکر ہو تیرے خون کے لیے. اگر گناہ ہوا ہے تو معافی مانگے اور خون کے اندر آ جائے، اور اگر گناہ نہیں کیا تو کیا کہے؟ خداوند تیرا شکر ہو تیرے بلڈ کی کورنگ میرے اوپر. کتنا فرق ہے. یہ نہیں میں تجھے بھی خون میں چھپاتا ہوں، اپنے کھانے کو بھی چھپاتا ہوں، اپنی بلڈنگ کو بھی چھپاتا ہوں، اپنے بچوں کو بھی. اور بھائی آپ کے کہنے سے یہ نہیں کورنگ آئے گی، یہ انفرادی آئے گی. جو توبہ کرتا ہے، جو معافی مانگتا ہے، جو مسیح کے کفارے کو قبول کرتا ہے، اس پہ بلڈ آئے گا، وہ کورنگ میں آئے گا. اس لیے تو گھروں میں لڑائیاں ہیں، جھگڑے ہیں، ان کو کفارے کا پتہ ہی نہیں. شیطان ان کو رونتا پھرتا، ان کو ورشپ کا پتہ ہی نہیں. جو بلڈ میں ہے، کورنگ میں ہے، جو ایمان رکھتے ہیں، تو ذبح کیا ہوا بڑا تخت کے اوپر اس نے کتاب کو لیا اور 7 مہروں کو کھولا. پہلا کرنتھیوں 15 باب میں جو حوالہ پڑھا گیا، وہاں پر یہ لکھا کہ جب تک اس کے سب دشمن اس کے پاؤں تلے کی چوکی نہ ہو جائے. سمجھے؟ وہ زندہ ہو گیا ہے اور باپ کے دائیں ہاتھ بیٹھا ہماری شفاعت کرتا. رومیو 8 باب میں لکھا ہماری انٹرسیشن کر رہا ہے. جس نے بلڈ دیا ہے وہی انٹرسیشن کر سکتا ہے، وہی ہماری مدد کر سکتا ہے، وہی بچا سکتا ہے. تو ہم بیماریوں سے بچے رہیں گے، ہم غربت سے بچے رہیں گے، گناہوں سے بچے رہیں گے. اور اگر بلڈ کی اس شفاعت کرنے والے کا نہیں پتا، تو لکھا ہے ابھی دشمن اس کے پاؤں تلے آنے ہیں. یہ کب؟ اینٹی کرائسٹ کے دور میں. مخالف مسیح، یہ بہت بڑا دشمن، ابھی اس کو روکنا ہے. شیطان کو تو رون دیا صلیب کے اوپر، ابھی مخالف مسیح اور اس کے اتحادی ہر مجدون کے اندر ان کو روکنا ہے. اس کی ساری گورنمنٹ کو روکنا ہے. جب تک سارے دشمن نیس نہ ہو جائے تو یہ کام کرائسٹ کے ذمہ ہے. تو وہ کیا کرے گا؟ پہلی مور کھولے گا، دوسری کھولے گا، تیسری، چوتھی، پانچویں، چھٹی، ساتویں. یہ مہرے صرف کرائسٹ جس نے خون بہایا، ذبح کیا ہوا، جو مردوں میں سے جی اٹھا، خدا کے تخت کے اوپر بیٹھا ہے، وہی مہرے کھولنے کے لائق ہے. پریز دی لارڈ. یہ جو سیلز
तोड़ी गई है मौत की कब्र की, और अब अदालत की सील्स ये कोई और दुश्मन को अपने पांव के नीचे नहीं कर सकता। कौन कर सकता है? जिसने कब्र को, रूमी मोहर को अपने पांव तले किया है, वही मुखालिफ मसीह उन सब दुश्मनों को। तो पौलुस कहता है कि यीशु मसीह वो जो मर गया मुर्दों में से जी उठा, बाप के दाहिने हाथ बैठा, हमारी शिफायत करता है। आगे कहता, कौन हमें मुजरिम ठहराएगा? कौन हम पर नालिश करेगा? कौन सी चीज हमें मसीह की मोहब्बत से जुदा कर सकती? हाल की, इस्तकबाल की कौन सी चीज? काल, वबा, खतरा, तलवार, कौन सा दुश्मन हमें मुजरिम ठहरा सकता है? ये दुश्मन रोक दिया गया है, तो भी ये अभी बाकी है। ये सुन ले गौर से, जो रेवलेशन आप तक लाने जा रहा हूं। दुश्मन ये तबाह हो गया, मोहर तोड़ दी गई, अभी दुश्मनों को रोंदेगा, मगर एक दुश्मन जो आखिर में जिसको रोंदा जाएगा, पहला ग्रंथियों 15 बाब लिखा, वो मौत है। वो मौत। आप कहेंगे मौत की तो शिकस्त होगी, यीशु मसीह जी उठा तो मौत की, ये तो मसीह ने शिकस्त दी। पर अभी जब तक इस्राएल निजात नहीं पा जाता, गुनाह पीछे लगा हुआ है। जब तक मैं आप दुनिया में है, गुनाह पीछे लगा रहेगा। तो गुनाह लगा रहेगा तो मौत लगी रहेगी। क्यों लोग बीमार हैं? क्यों लोग मौत के मुंह में चले जाते हैं? इसलिए कि गुनाह उठा लिए गए हैं, पर लोग फिर कर रहे हैं, क्योंकि अभी बदन के अंदर है। इस पस्त बदन के अंदर जब तक है, कराते रहेंगे। रूमी 8वें बाप और लिपालिक होने का दर्जा पाने के मुंतज़िर है। और सुनिए, ये जो आयत 10वें बाप इब्रानियों में पढ़ी गई कि वो अपना खून बहाकर आसमान पर चला गया, खुदा बाप के दाहिने हाथ बैठा है, मुकाशवा आगे, उसी वक्त से वो मुंतज़िर है कि उसके दुश्मन उसके पांव की चौकी हो जाए। उसी वक्त से, बोलिए, मुंतज़िर, वेटिंग, वेट कर रहा। उसी वक्त से जब वो मुर्दों में से जी उठा, ये रेवलेशन आज जी उठने के अंदर जो आपको देने जा रहा हूं, जब जी उठा है तो मौत की शिकस्त है। बाप के दाहिने हाथ बैठा, अब क्या है? उसी वक्त से, बोलिए, क्या पड़ा? वो मुंतज़िर है। किस बात के लिए? मेरे बच्चे भी मौत को शिकस्त दे दे। मैं, आप भी, हमारे अजीज जो रहमत कर गए हैं, वो भी जब जिंदा होंगे तो मौत की शिकस्त हो जाए। पर गुनाह पीछे लगा हुआ है। और लिखा होशिया की किताब में जो रेफरेंस पढ़ा गया, ए अफ़राइम तेरी बदकरदारी। अफ़राइम का मतलब इज़राइल। लिखा, गोया तू दर्द के अंदर है, दर्द ज़ेह के अंदर है, तकलीफों के अंदर है। और आगे लिखा, तू बेदानिश फर्जंद है। तुझ में कोई दानिश नहीं, कोई हिकमत नहीं, तुझ में दानाई नहीं, बेदानिश इज़राइल, मेरे फर्जंद, बेदानिश है तू, तुझे समझ नहीं आ रही। और होशिया की किताब में लिखा है, बेदानिश फाख्ता, तुझे अपने घर का नहीं पता, तुझे रिफाकत का नहीं पता, तुझे कलीसिया का नहीं पता। एक कबूतर को तो अपने घर का पता होता है, और जो रिफाकत नहीं करते, अपने खुदा की हजूरी को नहीं जानते, बेदानिश फाख्ता, बेदानिश फर्जंद। आगे लिखा, बस विलादत गाह में अब देर ना कर। जिस तरह एक बच्चा अपनी मां के रहम में वूम, मां का खुलता है, पेंस, वो डिलीवर होता है। ए इज़राइल, निजात पा जा, बच जा, अपनी विलादत गाह में देर ना करना, डिले ना करना। बढ़ गया
पैदा हो जा, मैं तुझे नजात दूंगा, मौत के काबू से बचा लूंगा। डिले ना करना। और 66 बाब यसाया में लिखा, अगर मैं विलादत तक लाता हूं किसी को, जब बच्चा पैदा होता मां को पेंस लगती, उसका वोम रहम खोला जाता, जब मैं विलादत तक लाता हूं तो क्या विलादत ना कराऊंगा विलादत। ऐ इज़राइल बच जा, गुनाह तेरे पीछे लगा हुआ है। और पहला ग्रंथियों 15 बाब के अंदर जब क्राइस्ट आएगा तो ईमानदार जी उठेंगे। वो हवाला पौलुस से होशिया का वहां रिपीट किया है और वहां लिखा है कि जब ईमानदार जी उठेंगे, क्योंकि क्राइस्ट से यही कहा, पौलुस ने उस मुकाशा का बयान किया, जब तक आखिरी दुश्मन मौत, उसको पिछले दुश्मन को तबाह किया जाएगा, नेस किया जाएगा। वो रैप्चर के दिन, रेज़रेक्शन के दिन मुर्दों का जिंदा होना वो मौत के काबू से बचा लेगा। उस रोज ईमानदार जो रहलत कर गए हैं वो जी उठकर मसीह के आने पर मौत को शिकस्त दे देंगे। और वहां लिखा है, ऐ मौत तेरी वबा कहां रही, ऐ मौत तेरा डंक कहां रही। इसका मतलब क्या है? सिन इज स्टिंग। तर्जमा जरा फर्क करने वाले कर जाते हैं। एक प्रीचर, एक ईमानदार, एक खादम ठीक तर्जमे के साथ मनादी करे तो लिखा, मौत का डंग गुनाह है। जब इंग्लिश में पढ़े, सिन इज स्टिंग, गुनाह जो है यही डंग है, इसका रिजल्ट मौत है। आदम ने गुनाह किया, मरा, समझे? तो मौत जो आती है किस तरह आती है? गुनाह। तो क्यों? मौत एक रूहानी मौत है, एक जिस्मानी मौत है। रूहानी मौत सेपरेशन, खुदा से अलग हो जाना गुनाह की वजह से, जैसे आदम हो गया, ये रूहानी स्पिरिचुअल डेथ। बदन की डेथ, बदन से रूह निकल जाए, ब्लड निकल जाए तो बदन गिर जाता, ये डेथ है, मरा, मौत है। मुकाशवा सुनिए, ये मौत आती कैसे? कैसे मौत पकड़ लेती है? स्पिरिट ऑफ डेथ आ कैसे जाती है? मेरे ऊपर स्पिरिट ऑफ डेथ नहीं है, आपके ऊपर स्पिरिट ऑफ डेथ नहीं है। जो गुनाह करेगा उसका रिजल्ट मौत है, उस पे वो स्पिरिट ऑफ डेथ है। पर ईमान लाता, बोलिए, गो मर जाए तो भी जिंदा है। जब गुनाह नहीं करेगा तो मौत नहीं, समझे? मौत नहीं। पहला करते 15 बाब में लिखा, यीशु जब जी उठा, कैफा को दिखाई दिया, रसूलों को दिखाई दिया, 500 को दिखाई दिया, याकूब को दिखाई दिया। तो पौलुस कहता, आखिर में मुझे दिखाई दिया जो प्रीमेच्योर, अधूरे दिनों की पैदाइश। कभी मुकाशवा सुना इसके ऊपर? मैं जो अधूरे दिनों की पैदाइश, आखिर में अधूरे दिनों की, इसका मतलब यह है वो सब शागिर्द 3-3 साल साथ रहे, कलाम सुना, मौजज़ा देखे, सब कुछ। होशिया कहता, विलादत गाने देर ना कर। प्रीमेच्योर का मतलब है मैं डिले नहीं किया, मैं पैदा हो गया। मैं डिले नहीं कर सकता था। जिस्मानी बच्चा प्रीमेच्योर, वो तो बात सर्वाइव कर जाते, बात नहीं, खुदा बुला लेता अपने पास। पर रूहानी प्रीमेच्योर, ये वो बच्चा है जो जल्दी तौबा करता है। हालेलुया! मैं प्रीमेच्योर बेबी रूहानी, मैंने कलाम सुना और तौबा कर। अब गुनाह का मुझ पर इख्तियार नहीं है, मौत का इख्तियार नहीं है, क्योंकि गुनाह का डंग मौत है। यानी गुनाह जब धसता है तो मौत वाक़या होती है, और जब गुनाह ही नहीं करना तो मौत का क्या काम? मौत मेरे ऊपर नहीं, जिंदा हूं, नहीं मरूंगा, मर जाऊं तो भी जिंदा रहूंगा।
क्योंकि गुनाह का मुझ पे जोर नहीं है। आमीन। और अगर गुनाह करेंगे तो मौत, बीमारी के अंदर। इसलिए लोग मसीही भी कहलाते हैं, बीमारियों में भी रहते हैं, वजह गुनाह नहीं छोड़ते, बदी नहीं छोड़ते, हसद नहीं छोड़ते, नफरत नहीं छोड़ते, एक दूसरे को काटने फाड़ने को पड़े हुए हैं, गुड न्यूज का पता नहीं है। तो जो मोरे तोड़ता है तो क्यों तोड़ दी मोर, क्यों कब्र में से निकल आया बाहर, क्यों मौत को शिकस्त दे दी? बोलिए, क्योंकि उसके बदन में कोई गुनाह नहीं। यह है मुकाशवा, मौत का डंग गुनाह, गुनाह का जोर शरीयत। शरीयत वाले उनको धंसता देगा गुनाह, क्योंकि कोई शरीयत के माल से रासबाज नहीं होता, पर यीशु के खून के बड़े हम आजाद कर दिए गए हैं। लिखा उसका जोर गुनाह का किससे? शरीयत के माल से। वो और कहता मैं गुनाह को नहीं जानता था, चोरी को, गुनाह को नहीं जानता था। जब शरीयत लॉ आ गया तो पता चल गया, पर मैं जो फजल के अंदर है आप, इससे गुनाह जोर नहीं पकड़ता, बल्कि गुनाह का रास्ता बंद हो जाता। हम आज ईद क़यामतुल मसीह के मौका पर यह बहुत बड़ा इवेंट है, हर रोज सेलिब्रेट करें। कैसे? गुनाह ना करके, गुनाह ना करके। और अगर इस मीटिंग के बाद फिर जाके गुनाह करेंगे, आपकी इबादत कबूल नहीं, आपको रिजरेक्शन डे का नहीं पता, आपको क्रूसिफिक्शन का नहीं पता, आपको ब्लड का नहीं पता। अपनी सोसाइटी देखे, अपना उठना बैठना देखे, अपनी रिफाकत देखे, अपनी टाइम ऑफरिंग डोनेशन देखिए, जिंदगी देखे कि मसीह के हाथ में है या नहीं, कि गुनाह ही करते चले जा रहे हैं। गुनाह करेंगे तो मौत राज करेगी, बीमारी पकड़ेगी, और अगर गुनाह को रोक देंगे तो मौत का खात्मा। होशिया में लिखा, ऐ मौत तेरी वबा, वहां वबा लिखा, मगर उसकी इंटरप्रिटेशन पौलुस कहता है तेरा कहां हो? अगर गुनाह नहीं हो रहा तो मौत नहीं। तो कब्र के ऊपर सील, दुश्मन को बर्बाद कर दिया, तोड़ दी। किताब के ऊपर मोहरे, मुखातिब मसीह उसकी कुव्वतों के ऊपर जजमेंट होगी। और आखिरी दुश्मन बोलिए मौत, डेथ। गुनाह का जोर शरीयत, गुनाह एक डंग है जिससे मौत वाक़या होती है। तो ईद क़यामतुल मसीह का मुकाशवा खुल जाना चाहिए। अब जब मुर्दों में से जिंदा हो रहा है तो इसका मतलब है जिंदा होने का मुकाशवा इसमें है कि हम गुनाह नहीं करेंगे, क्योंकि मसीह के ऊपर गुनाह नहीं था, इसलिए मौत आ नहीं सकती, और मौत थी भी तो भाग। जिंदा रहना है या जिंदा होना है ना उस वक्त मसीह के आने पे, तो गुनाह से बचिए। गुनाह होगा तो मौत रहेगी। तो क्राइस्ट के हवाले से क्या लिखा? आखिरी दुश्मन बोलिए जो नेस किया जाएगा, बोलिए क्या? मौत, डेथ। जब तक उसको अपने पांव तले की चौकी ना बना, उस वक्त से जब से मसीह जिंदा हुआ, इब्रानियों 10वां बाब क्या लिखा? उसी वक्त से मैं मुंतजर हूं कि मेरे बच्चे भी जिंदा हो जाए, और ये उसी वक्त होंगे अगर ये रासबाजी की हालत में मरेंगे। यीशु आने पर वही जिंदा होगा, वही मौत को शिकस्त देगा जो गुनाह से तौबा करता है, गुनाह नहीं करता। क़यामत मेरे आपके हाथ में, समझे? क़यामत मेरे आपके हाथ में। यीशु पर ईमान है, उसकी मौत में हम मर गए हैं, उसके जी उठने में हम जिंदा हो गए हैं। हमारे हाथ में, मैंने बताया, मेरे ऊपर स्पिरिट ऑफ डेथ नहीं है, ना ही आपके ऊपर
ऊपर। क्यों? क्योंकि आपने गुनाह से तौबा कर दी और मसीह के आने पर जी उठेंगे। उस वक्त से वो मुंतजर है और क्या करता है? हमारी शिफायत, पूरी नजात, हमारी इंटरसेशन। अगर वो मुंतजर है तो क्या हम मुंतजर किसी चीज के नहीं है? पत्रस के खात में लिखा है हम उसकी आमद के मुंतजर हैं, नए आसमान नई जमीन के मुंतजर, जी उठने के लिए मुंतजर है। जिस तरह मसीह मुंतजर है कि मेरे बच्चे कलीसिया अगर इनमें से कोई रहमत कर गया या कर जाए, ये जिंदा हो, ये पिछला दुश्मन, मैं इसको रो दूंगा, मेरे बच्चे रो देंगे। इसलिए यीशु मसीह इस बात का मुंतजर है कि जैसी क़यामत उस पे हुई, आपके ऊपर भी हो। अगर मर जाए और अगर जिंदा है तो नहीं मरेंगे, आसमान पे उठा लिए। ये कोई रेवलेशन समझ आया तो फिर रिफाकत कोई ना करे। लोग हो घर बैठा रहे, लोग घर में बैठा रहे या स्टडी दे रहे घर में बैठा रहे, चले जाएंगे जी, वो आएंगे इस तरह के ऊपर। हर रोज गुनाह से बच, मैं हर रोज मरता हूं। पौलुस कहता अगर क़यामत नहीं है तो आओ खाओ पिए और मर जाए, पर क़यामत है, बस राष्ट्रवादी के लिए होश में आओ और गुनाह ना करो, गुनाह के ऊपर गालिब हो। वो सीलों को तोड़ने वाला कब्र की मोरों की मेरे आपके ऊपर भी अगर कोई सील डालना चाहेगा, बंदर डालना चाहेगा अगले, तो आप यीशु का इकरार करके उसको तोड़ देंगे। चाहे वो मौत हो, चाहे बीमारी हो, चाहे गुर्बत हो, कुछ भी हो, ये मोरें टूटती जाएंगी। नए सिरे से पैदा हो जा और तो पैदा होगा और वो भी जी उठेंगे। मसीह के आने पर हड्डियों के अंदर से वो उठेंगे। पर मैं आप जो जिंदा है, मसीह को जानते हैं, क्रूसिफिक्शन को जानते हैं, ब्लड को जानते हैं, खाली कब्र को जानते हैं। वहां लिखा है कि वो यहां नहीं है, वो मुर्दों में से जी उठा है। He is not here, he is risen। इसे क़यामतुल मसीह मेरे लिए, आपके लिए यही है कि मैं भी, आप भी गुनाह ना करें। आखिरी दुश्मन मौत को उसी तरह से कसते यीशु मसीह के आने पर और जी उठेंगे। इसलिए दानिश पकड़िए और खुदा के हजूर खड़े हो ये क्या तो मर गया था, वो जी उठा है। ज़माने भर को ये क्या जो मर गया था, वो जी उठा है। तो हालेलुया के गीत गाओ। मौत का डंक तोड़
में बज रहे हैं वो जिसकी बदला ये शाम आए तो माम आलम में बज रहे हैं तो माम आलम में बज रहे हैं गली गली में दिए जलाओ जो मर गया था वो जी उठा है गली गली में दिए जलाओ जो मर गया था वो जी उठा है तो हालेलुया के गीत गाओ नई उमंग में नए तारे मसीह के बच्चे हमारी होगा नई उमंग में नए तारे मसीह के बच्चे हमारी होगा मसीह के बच्चे हमारी होगा सके होके कदम बढ़ाओ जो मर गया था वो जीवा करते होके कदम बढ़ाओ जो मर गया था वो जीवा है तो हालेलुया के गीत गाओ